बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो SCO समिट से उन्होंने आज ख़िताब किया। बार बार उन्होंने गज़ा और फ़लस्तीन के मसले पे बहुत खुलकर बात की और इतलात ये हैं कि पाकिस्तान वापस आने के बाद वो कुछ अहम नेशनल सिक्योरिटी के मामलात पर एक आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाना चाहते हैं। तो एक तरफ तो आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस की बात हो रही है, दूसरी तरफ पंजाब हुकूमत जो है उसने हाल ही में उसकी कैबिनेट ने एक फ़ैसला किया है कि जिसके तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ इंतहाई सख्त इक़दामात किए जा सकते हैं और उसमें पार्टी पर पाबंदी और पार्टी की लीडरशिप पर गद्दारी के मुकदमात कायम करने की तजवीज़ भी शामिल है। तो अगर एक तरफ APC की तजवीज़ है और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की तजवीज़ है, तो ये दोनों मामला जो हैं ये साथ साथ कैसे चलेंगे, इस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, कौमी असम्बली में मुस्लिम लीग नून के चीफ व्हिप हैं, जनाब शेख वकास अकरम साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, और हमारे साथ आज मौजूद हैं सरवर बारी साहब पत्तन के सरबराह हैं। इन्होंने इलेक्शन 2024 का एक ऑडिट किया, उस पर भी आपके साथ बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब ये बताएं कि एक तरफ तो प्राइम मिनिस्टर साहब के करीबी ज़राए ये कह रहे हैं जी कि वो ये जो ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम है इस पर तमाम पार्टियों को एतमाद में लेना चाहते हैं, आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाना चाहते हैं। दूसरी तरफ पंजाब हुकूमत जो है वो तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाना चाहती है। ये दोनों मामला साथ साथ कैसे चलेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में दावत देने के लिए। देखिए, जो मरकज़ की सतह के ऊपर जो मामलात इस वक्त चल रहे हैं और ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम जो है वो भी इस वक्त एक ज़रूरत बन चुका है, और एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या कल जो पाकिस्तान में वकूफ़ पज़ीर हुआ KP में, और हमारे एक साबिक सेनेटर जो मेरे बहुत अच्छे दोस्त भी थे और उनके बड़े भाई जो हैं वो साबिक गवर्नर हैं, मेरे कुलीग रहे हैं शौकतुल्लाह साहब, वो शहीद हुए, उनके साथ 4 और साथी शहीद हुए। तो ये सिर्फ एक वाक़या नहीं, ये तसलसल है ऐसे वाक़यात का जिसमें पाकिस्तान में बदकिस्मती से दहशत गर्दी के वाक़यात जो है उनमें इजाफ़ा हो रहा है। और एक टाइम था जब हम मुकम्मल अमन की तरफ न सिर्फ बढ़ चुके थे बल्कि अमन कायम हो चुका था, और वो दौर था जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का 2013 से 2018 तक का पीरियड था, उसमें हमने खासा कामयाबी हासिल की। तो अब अगर दोबारा ये वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं तो हमें फिर ज़रूरत है कि हम देखें कि पाकिस्तान दुश्मन वो कौन सी क़ुव्वतें हैं जो पाकिस्तान में अपने मज़मूम मकासद की तकमील के लिए दहशत गर्दी को फ़रोग़ दे रहे हैं या दहशत गर्दी के वाक़यात में बिलवास्ता बिलावास्ता मुलव्वस हैं। तो उसके लिए तमाम पार्टीज़ को यानी अबव पार्टी लाइंस वो उन्हें साथ लेके चलना अज़द ज़रूरी है। आपको याद होगा कि जो एक बहुत ही बदकिस्मत वाक़या पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल में वकूफ़ पज़ीर हुआ, उसके बाद भी इसी तरह की एक आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई गई और इमरान खान साहब उसमें तशरीफ़ लाए थे। तो मैं समझता हूँ कि ये मामला पाकिस्तान का है, ये मामला हमारे अमन का है, इसमें कोई पार्टी भी जो है वो पाकिस्तान के स्टेक्स से ऊपर नहीं। लेकिन इमरान खान साहब आज अपने पार्टी के कुछ लीडरों से मुलाकात करना चाह रहे थे, उनको मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली। तो इजाज़त अगर आप ना दें तो इसका मतलब है कि आप इश्तियाल दिला रहे हैं उनको। देखिए, ये जो वाक़यात हैं छोटे मोटे एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात होते हैं, उससे पहले भी एक दफ़ा कहा गया था कि इमरान खान साहब पे मुलाकात पे 15 या 20 दिन की पाबंदी लग गई है, महीने की पाबंदी लग गई है, जेल में कोई थ्रेट्स थी, उसकी वजह से वो एक ऑर्डर जो है वो निकला था सूबाई हुकूमत ने। मैंने उस वक्त भी कहा था कि एक हफ़्ता बरकरार नहीं रहनी, आज कोई ना कोई अदालत इसको स्ट्राइक डाउन कर देगी। इस्लामाबाद के प्रेसिडेंट आमिर मुगल साहब, उनको गिरफ्तार कर लिया आज DC ऑफिस। मैं आपको अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये जो चंद एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात होते हैं, ये हर ज़िले की इंतज़ामिया मुकम्मल तौर पर ज़िम्मेदार होती है कि वो ज़िले के अंदर लॉ एंड ऑर्डर को कायम रख सके। इन चीज़ों को आप जो एक नेशनल कॉज जिसकी हम बात कर रहे हैं उससे कंपेयर नहीं कर सकते, ना उस नेशनल कॉज में इस तरह के वाक़यात कोई रुकावट डाल सकते हैं। अच्छा शेख साहब, जो आज इजाज़त नहीं मिली उमर अयूब साहब को, शिबली फराज साहब को, इमरान खान साहब से इजाज़त नहीं मिली मुलाकात की, तो उसके बाद जो उमर अयूब साहब ने बतौर अपोजिशन लीडर गुफ्तगू की है, ज़रा आप उनका लबो लहजा देखें वो क्या बात कर रहे हैं। हमें इस धूप में, इस गर्मी में नहीं मिलने दिया वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से। IG पंजाब जो डॉक्टर उस्मान टाउट, जो IG जेल खाना जात, जो फॉर्म 47 की वजीर आला बनी है मरियम नवाज, या ये जो फॉर्म 47 का वज़ीर आज़म बनता फिर रहा है, या मोहसिन नकवी डाकू, इनको प्रिविलेज मोशन के जरिए पूरी इंतजामिया को इंशाअल्लाह ताला लाइन हाजिर करेंगे कौमी असेंबली में भी और सेनेट में, और पूछेंगे इनकी क्या मजाल इन्होंने हमें रोका यहाँ पे अपने महबूब कायद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब। तो शेख साहब, प्रिविलेज मोशन के जरिए आप वज़ीर दाखिला को लाइन हाजिर कर सकेंगे?
دیکھیں پہلے میں جذبات کے حوالے سے بات کر لوں. جذبات میرے خیال میں تمام ممبرز جو ہے نیشنل اسمبلی کے جن کا تعلق سنی اتحاد کونسل یا پی ٹی آئی سے ہے, ان سب کے یہی جذبات ہیں ان تمام قائدین اور لیڈروں کے بارے میں جو عمر ایوب صاحب کہہ چکے ہیں. اور اس کی وجہ ہے یہ پہلی دفعہ ایسے نہیں ہوا. آج ہمارا چیف منسٹر 5 دن سے یہاں بیٹھا ہے جس کا استحقاق ہے کہ وہ پاکستان کی کسی جیل میں بھی جا کے کسی کو مل سکتا ہے بائے قانون, اس کو نہیں ملنے دیا جا رہا ہے. ہمارا اپوزیشن لیڈر, یہ کوئی صرف پارٹی کا اپوزیشن لیڈر نہیں, پورے پاکستان کا اپوزیشن لیڈر ہے, قومی اسمبلی کا اپوزیشن لیڈر ہے. آپ ان کو بلا کے اڈیالہ کے باہر کھڑا کر دیتے ہیں. بیٹھنے کی جگہ کوئی نہیں ہے, بٹھانے والا کوئی نہیں ہے. 1 گھنٹہ, دوسرا گھنٹہ, تیسرا, چوتھا, پانچواں, اور اس کے بعد جب وہ ایک چھاؤں کے لیے کسی درخت کے نیچے کھڑے ہوتے ہیں, وہ اکیلے نہیں ہیں, ساتھ سینٹ کے اپوزیشن لیڈر بھی موجود ہیں, ممبران قومی اسمبلی اور سینٹ بھی موجود ہیں. اور پھر ایک ایس ایچ او آ کے ان کو کہتا ہے بھی آپ یہاں سے جائیں, ہمیں پیچھے سے حکم ہے. تو کس کا حکم ہے؟ اوبویسلی ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ جو پولیٹیکل فورسز جن کا نام لیا ہے, چاہے وہ وزیر داخلہ ہے, چاہے وہ وزیر اعلیٰ ہیں, انہی کی پولیٹیکل پارٹی کی حکومت ہے پنجاب میں بھی, وہ یہی کر رہے ہیں. تو پھر یہ ہم سے کس خیر کی توقع کرتے ہیں, کس محبت کی توقع کرتے ہیں؟ اگر یہ آپ کو اے پی سی میں بلائیں گے تو آپ جائیں گے یا نہیں جائیں گے؟ دیکھیں اس کا فیصلہ جو ہے وہ تو پارٹی کی قیادت بیٹھ کے کرے گی, کیونکہ ابھی یہ بات سامنے آئی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے جو ان کے طریقہ کار ہے یا جو ان کے لچھن ہے وہ تو ایسے نہیں ہیں کہ ان کے ساتھ بیٹھ کے چائے بھی پی جائے اے پی سی تو پھر بہت بڑی نہیں, میں تو چلو پی لاں گا, ڈاکٹر صاحب تو اچھے آدمی نے پارٹی دے وچ, مگر یہ ہے کہ ان کے وہ لچھن ٹھیک نہیں ہے, یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے. وزیر اعظم اٹھ کے جا رہا ہے, اپوزیشن لیڈر کو ہاتھ میں لا رہا ہے, وہ جیسے جنرل مشرف نے واجپئی نو ہاتھ میں لایا سی, ٹھیک ہے نا, جو یہ اسکٹس گیمکس ہوتے رہتے ہیں. اور ساتھ ہی اس سے 1 دن پہلے جمعے کو آپ نے ہمارے بندوں کو پنجاب میں کٹ کے ان کا ناس مار دیا, پرچے دے دے کے جو احتجاج ہوا تھا, اور اگلے دن وزیر اعظم کہہ رہے ہیں جی ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں. اس کو ہماری پنجابی زبان میں کہتے ہیں, یہ آج کل یہ رنگ بازیاں نہیں چلتی ہوتی. اچھا, یو ہیو ٹو رائز ابو اٹ. اور ایک اور بات جو ڈاکٹر صاحب نے کی, اگر مجھے اجازت دیں بھائی ہیں میرے, یہ بالکل ٹھیک کہتے ہیں کہ نیشنل ایشوز اور چھوٹے موٹے ایشوز, ہاں ایک آدمی جو کہ قانون اور آئین کے تحت درخواست دیتا ہے کہ مجھے جلسے کی اجازت دی جائے, اس کو ڈپٹی کمشنر آفس میں بلایا جاتا ہے کہ جی ہم اے سی کو بلا رہے ہیں, ہم سائٹ وزٹ کرتے ہیں آپ کے ساتھ اور پھر فیصلہ کرتے ہیں. وہ اکیلا چلا جاتا ہے کیونکہ انتظامیہ کہتی ہے آؤ جی بیٹھ کے تو جا کے سائٹ دیکھنے ہیں, اور وہاں اپنے دفتر میں اس کو آپ گرفتار کروا دیتے ہیں. تو یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ نیشنل کاز اور چھوٹے موٹے ایشو, مگر اس سے حکومتی اور رولنگ پارٹی کی نیت یا بدنیتی یہ ضرور سامنے آ جاتی ہے. اچھا سرور باری صاحب, جناب کل آپ کی تنظیم جو پتن ہے اور خاص طور پہ کولیشن 38, اس نے الیکشن 2024 کا ایک آڈٹ کیا اور آڈٹ رپورٹ جاری کی, صرف لاہور کے کچھ حلقے تھے. تو اس میں آئیڈینٹیفائی کیا گیا کہ ان حلقوں میں جو الیکشن کمیشن نے اپنی ویب سائٹ پہ جو رزلٹ اپلوڈ کیا ہوا تو اس میں فارم 45 نہیں ہے, لیکن کل شام تک تو نہیں تھے, تو آج تو کچھ نظر آ گئے ہیں, ہمیں کچھ جگہوں پہ نظر آ گئے ہیں, انہوں نے لوڈ کرنے شروع کر دیے ہیں. تو اس کا مطلب ہے ان کی کوئی بدنیتی نہیں تھی, شاید ان سے انکمپیٹنس ہو گئی. کیا خیال ہے آپ کا؟ دیکھیے میر صاحب, ہم نے تقریباً جو ہے 40 ارب روپے الیکشن کمیشن کو دیا ہے الیکشن کروانے کے لیے. یہ کوئی چھوٹی اماؤنٹ نہیں ہے. اور فوراً جو پاورز ہیں انہوں نے پاکستان کے الیکشن کمیشن کی کیپیسٹی بلڈنگ بھی کی ہے. ہر جو آر او ہے اس کو 3 کمپیوٹرز اور کمپیوٹر آپریٹرز دیے گئے ہیں. ایک پورا ایک ڈھانچہ ہے, بہت ہی قابل لوگوں پر مشتمل ہے. اور ہمارے جو چیف الیکشن کمشنر صاحب ہیں وہ ڈی ایم جی گروپ سے ہیں, اور جو باقی کمشنر ہیں وہ بہت پڑھے لکھے ہیں. سسٹم ہے پورا. غلطی کا امکان ہونا نہیں چاہیے کیونکہ یہ الیکشنز ہیں, لوگوں کے ووٹ کا مسئلہ ہے. ہم نے جو دیکھا ہے کہ جو لیول آف فارمز ہیں, ہم کوئی اور بات نہیں کرتے, ہم نے ان کے جو ویب سائٹ کے اوپر جو چیزیں پڑھی ہیں ہم نے ان کا انالیسس کیا ہے. اور ان کا جو آڈٹ کرنے کے بعد جو ہمارے سامنے چیزیں آئی ہیں, یہ پہلی رپورٹ نہیں ہے. ہم نے اس سے پہلے جو ہے اسلام آباد کے 3 حلقوں کا کیا تھا, اس کی رپورٹ بھی جاری کی تھی کہ فارم 45 2 قسم کے ہمارے پاس ہیں, جو ایک ہمارے آبزرورز نے اکٹھے کیے تھے, اور مختلف جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ سے ہم نے لیے تھے, اور جو پھر الیکشن کمیشن نے جاری کیے, اور پھر فارم 45 ہم نے اس کا بھی انالیسس کیا تھا. اس کے بعد ہم نے جو پورے پاکستان کے قومی اسمبلی کے انتخابات ہوئے جو فارم 47 نکلے 265 حلقوں میں ہوئے تھے, اس کا بھی ہم نے ڈیٹیلڈ رپورٹ نکالی تھی.
और तकरीबन 78.2% जो फार्म 47 है उनके अंदर 12 किस्म की जो है वो कमियां थी, यानी कि डेफिशिएंसी। चले वो तो पहले ही बात है ना। अब ये जो आपकी कल की रिपोर्ट है, जो कल की रिपोर्ट है ये तकरीबन जो है वो 20 हल्के सूबाई असम्बली के, जिसमें चीफ मिनिस्टर साहबा का भी हल्का है PP 159, और जो इसके अलावा एक NA का है 125। और इनका जब हमने ऑडिट किया तो हमें एक हमारे लिए डिस्कवरी थी, और ये शॉकिंग किस्म की डिस्कवरी थी कि फार्म 45 का फोल्डर है, गूगल ड्राइव लगी हुई है। जब उसको हमने अंदर से खोला तो एक भी फार्म 45 नहीं था, फार्म 46 थे। तो हमने कहा ये गलती होगी। तो उसके बाद हमने और खोले तो और भी निकला है। तो वो 30 जो प्रोविंशियल असम्बली की कॉन्स्टिट्यूशन, उसमें से 20 के अंदर फार्म 46 2 दफ़ा अपलोड किया गया, एक फार्म 46 के टाइटल के नीचे और दूसरा फार्म 45 के टाइटल के नीचे। और कल जब हमने रिपोर्ट निकाली, उसमें आपके पास प्रेस रिलीज मौजूद है, उसमें हमने कहा कि जिस वक्त हम ये प्रेस रिलीज जारी कर रहे हैं उस वक्त तक का ये डेटा है, ठीक है, क्योंकि हमें ये खतरा था कि ये चेंज करेंगे। और आज अगर आप देखें 12 बजे के बाद मेरे पास पूरा है, क्योंकि जो वो कहते हैं ना दुनिया में, जी, ये नजर आ रहा है, देयर इज नो परफेक्ट क्राइम इन द वर्ल्ड, नजर आ रहा है PP 172 में मॉडिफाइड 1:28 तो ये 12 बजे के बाद आज ये फार्म नए लगने लगे, लेकिन 3:11 पे भी मॉडिफाई हुआ है। लेकिन इसमें एक फार्म में ज़रा दिखाना चाहूँगा, जो फार्म 45 है और ये PP 159 है, ये PS 98। ये देखिए, ये जो फार्म अगर आप दिखा रहे हैं तो ये फार्म 45 जो हैं ये तमाम प्रिंटेड होते हैं, इसमें कैंडिडेट्स के नाम प्रिंट होके आते हैं। यानी कि जो प्रिजाइडिंग अफसर है उसके पास प्रिंटेड फॉर्म होता है और उन्होंने सिर्फ आगे वोट डाले। दूसरा जो सिग्नेचर्स हैं पोलिंग एजेंट्स के, वो लेफ्ट साइड पे हैं। आप कोई और अगर फॉर्म दिखाएं, यहाँ पर एक तो हाथ से लिखे गए हैं नाम सारे, और ये कंप्लीट नाम भी नहीं है। और दूसरा अगर आप गौर करें, अगर कोई और फॉर्म आप खोले तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये NA 130 और PP 159 दो वाहद कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं पूरे पाकिस्तान में, जिसके ऊपर ROs ने या अपने स्टैंप लगाई है या उन्होंने अपने इनिशियल किए हुए। ठीक है, क्योंकि अगर कहीं भी कोई ओवर राइटिंग है, करेक्शन की गई है, तो RO साइन तो कर सकता है, लेकिन पूरे पाकिस्तान में सिर्फ NA 130 और PP 159 में ये मसला हमें नज़र आता है। तो इससे लगता है जो अभी उन्होंने फार्म चेंज कर दिए हैं, तो वी आर इन्वेस्टिगेटिंग, हम और ऑडिट कर रहे हैं, और जो माहिरीन है हमारे वो लगे हुए हैं इस काम के ऊपर कि ये जो फार्म पहले मौजूद थे वहाँ उसका फिर हम कैलकुलेट कर रहे हैं कि जो फार्म अब जो लगाए गए हैं और जो पहले थे और जो फार्म 46 फोल्डर में पड़े हैं, उनका जो कैलकुलेशन है वो क्या मैच करती है या नहीं। चल ठीक है डॉक्टर साहब, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की इनकम्पिटेंस है, बदनीति है, क्या है? लेकिन ये आप तस्लीम करेंगे कि ये इससे इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान की बड़ी बदनामी हो रही है? मीर साहब, जैसे अभी आपने एक मुहावरा पढ़ा कि जुर्म के हवाले से, कि जो कोई भी जुर्म दुनिया में ऐसे नहीं है जो फूल प्रूफ हो, कोई ना कोई सुराग रह जाता है। इसी तरह के जैसा कि बारी साहब ने फरमाया कि 40 अरब रुपये इलेक्शन कमीशन को दिया गया, वो 40 के 80 अरब भी अगर दे दें, और वो अमेरिका का भी अगर कोई इलेक्शन कमीशन हो किसी भी जमहूरी मुल्क और दुनिया में ले लें, तो इतना पैसा देने के बाद भी आप ये नहीं कह सकते कि 100% परफेक्ट सिस्टम होगा और उसमें गलती की गुंजाइश नहीं है। गलती हो जाती है, ज़ाहिर है, उसमें मैनुअल काम बहुत सारे इन्वॉल्व हैं, इंसान वो काम कर रहे होते हैं, और बहुत सारी ट्रेनिंग के बावजूद इस तरह की गलतियाँ आ जाती हैं। और अगर इलेक्शन कमीशन लाहौर के इन हलकों के हवाले से अपलोड कर रहा है फॉर्म 45, तो मेरा ख्याल है ऐसे कहना चाहिए कि देर आए दुरुस्त आए। अगर वो अपनी गलती मान के, ज़ाहिर आपने इंडिकेट किया के पास कोई राइट नहीं है अंडर द लॉ, उसके बाद नहीं मैं कह रहा हूँ कि अगर फॉर्म 46 14 दिनों के बाद अपलोड किया और वो उसको नहीं, मीर साहब देखें ये बात, डॉक्टर साहब एक मिनट नहीं, आप ये कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास इस वक्त कोई राइट नहीं है, कानून के तहत इसको ठीक करने का कोई राइट, अनलॉफुल कर रहे हैं, वो गलत कर रहे हैं, बिल्कुल गलत कर रहे हैं जी। अब नहीं, अनलॉफुल आप कोई बात कह रहे हैं, लॉ का हिस्सा बताएं, वो मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ कि एक बात ये है कि उन्होंने अपलोड किए नहीं, और उसके बाद अब वाकई आप ठीक कह रहे हैं कि एक मखसूस टाइम है जिसके अंदर उन्होंने ये फॉर्म अपलोड करने होते हैं। लेकिन अगर गलती से 45 की जगह 46 का फोल्डर अपलोड हो गया है
اور وہ اسے چودھری کریکٹ کر صاحب رہے ہیں 20 تو وہ حلقوں میں ایک ہوئے الگ ہیں، سچویشن چودھری ہے. صاحب 20 حلقوں میں ہوا ہے. ایک جگہ پہ تو ہم کہتے میں ہیں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں. میں ایک اور بات سنیں نا, میں تھوڑا سا آگے چلتے ہیں نا. 20 اور ایک وہی اسمبلی. آپ بھی دوبارہ کر رہے ہیں, میرا آرگومنٹ دوبارہ وہی ہے, لیکن میں تھوڑا سا ایک قدم آگے چلتا ہوں. میرے کولیگ ہیں, اس دفعہ الیکشن گجرات سے وہ لڑے ہیں, چودھری عابد رضا. ہاں 110 آپ انہیں کال کر کے پوچھیں, 110 پولنگ اسٹیشنز کے اوپر صبح انہیں بتایا گیا کہ آپ کی پریزائڈنگ آفیسر ہی نہیں ہے. صبح نہیں بتایا گیا سر, ان کو رات کو پتہ چل گیا تھا, انہوں نے فون کر کے کہا کہ میرے بندے پک کرو, اور پھر صبح جو ہے وہ تعداد میں مزید اضافہ ہو گیا. ہاں, اب یہ دیکھیں الیکشن, اور پھر انہوں نے پھر آپ کو ساری بات بتائی ہوگی, مجھے سارا پتہ ہے کہ پھر ان کو یہ بھی کہا گیا کہ پیسے دے دو اگر جیتنا تو. نہیں, یہ انہوں نے مجھے نہیں بتایا. عابد رضا صاحب اگر آپ میری بات سن رہے ہیں تو یہ طارق فضل چودھری صاحب کو یہ بات بتائیں جو آپ نے مجھے بھی بتائی تھی. دیکھیں مجھے بہت ساری بے قاعدیاں ان کے الیکشن میں ہوئی, مجھے پتہ ہے پیسوں کی بات کی میں بالکل نہ میں نے ان سے سنی ہے نہ میں اس کو کر سکتا ہوں. لیکن ایک اور بات میں آپ کو عرض کروں نا جی, کیونکہ فیلڈ میں ہم 4 الیکشن لڑ کے آئے ہوئے ہیں, شیخ صاحب سے پوچھیں. اسی طرح یہ ایک کمرے کے اندر بیٹھ کے ایک آئیڈیلسٹک انوائرمنٹ کے اندر ارینجمنٹس کی بات کرنا اور پریکٹیکلی ان چیزوں کو فیلڈ میں امپلیمنٹ کرنا بہت فرق ہوتا ہے, اور بہت ساری چیزیں آپ کی خالص محنت اور نیت کے باوجود امپلیمنٹ نہیں ہو پاتی. جیسے میں نے آپ کو گجرات کے سلسلے کی مثال دی سے الیکشن آبزرو کر رہے ہیں, اور ہم گلی محلوں میں جو پولنگ اسٹیشن ہوتے ہیں ہر کانسٹیچوئنسی کے ہر حلقے میں, ہر پولنگ اسٹیشن پہ نہیں ہوتے, لیکن ہم پورے پاکستان میں ہمارے آبزرور ہوتے ہیں. میں خود میں صرف ایک جملہ کہہ دیتا ہوں, میں شیخ صاحب صرف ایک جملہ کہہ دیتا ہوں کہ جو پلاننگ میکانزم تیار ہوتا ہے, جو تیاری کی جاتی ہے, پریزائڈنگ آفیسرز, پولنگ ایجنٹس اور تمام پریکٹیکلی پورے پاکستان کے ہر حلقے اور ہر پولنگ اسٹیشن, اب میرے حلقے میں 380 پولنگ اسٹیشن تھے, اس کو آئیڈیلسٹک انوائرمنٹ میں اس کی امپلیمنٹیشن پاسبل نہیں ہوتی, غلطیاں رہ جاتی ہیں. جی میں یہ سمجھتا ہوں ڈاکٹر صاحب شریف آدمی ہے, اچھے آدمی ہے کوئی, مگر ان سے بصد احترام میں اختلاف کرتے ہوئے یہ کہوں گا, انہوں نے کہا کہ جی 40 کی بجائے اگر 80 ارب بھی دے دیے جائے تو پھر بھی کچھ نہ کچھ رہ جاتا ہے. میں صرف حیران ہوں اس حسین اتفاق پہ کہ وہ 40 ارب دے 80 ارب بھی ہو جان تے انہاں ساریاں غلطیاں دا فائدہ صرف اس باری مسلم لیگ نون ہی ہویا جی, میجورٹی. بولی جتنی غلطیاں ہوگی نا الیکشن کمیشن سے پیسوں کے باوجود, وہ عرشے گئی ناندے گھر ہی ہے, ساڑھے حلقوں نہیں جایا. وہ جو جن کا انہوں نے ذکر کیا ان کی تو کہانی آپ نے بتا دی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب پوری حکومت, پوری مشینری, ڈی پی اوز, ڈی سی اوز, کمشنرز اور فوج اور تمام فورسز الیکشن کمیشن کے ڈسپوزل پہ تھیں ود 40 بلین روپیز, اس کے بعد کوئی یہ کہے کہ میں گراؤنڈ پہ وہ کام اس طریقے سے افیکٹولی نہیں کر سکا جو پچھلے 50 سالوں سے ہوتا آیا, تو پھر میرے خیال میں ان کو بھی کچھ سوچنا چاہیے کہ یہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں. یہ دھاندلی زدہ الیکشن تھا, اس میں لوگوں کو ہرایا گیا. ان کے کچھ دوستوں کو تکلیف ہے کہ جس طرح ان کے بہت سے جتوائے گئے ان کو جتوایا نہیں گیا, یہ بھی تکلیف ہے کسی جگہ تھے. اور ہم بہت زیادہ تکلیف میں اس لیے ہیں کہ بڑے مہینے سے ہماری ایک پٹیشن سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیف جسٹس صاحب کے پاس دائر ہوئی کہ یہ دھاندلی زدہ الیکشن جو ہے اس کو آپ اس کی سماعت کریں, اس کی تحقیقات کرائیں, اس کو سنیں, مگر اس کی سماعت کی ڈیٹ نہیں دی جا رہی. ہم نے پھر ایک اور پٹیشن کی ہے حامد بھائی کہ جی کائنڈلی انہوں فکس کرو. اچھا سنن واسطے. اور میں آخری بات, اور یہ جو پتن کی رپورٹ ہے, ہم بحیثیت تحریک انصاف پاکستان چیف جسٹس آف پاکستان سے یہ پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ اس رپورٹ کی روشنی میں ہماری آلریڈی دائر جو پٹیشن ہے اس کو جلدی فکس کیا جائے, ورنہ یہ پارٹی یہ سمجھنے میں جائز ہوگی کہ آپ بھی اس کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں جو کچھ الیکشن کمیشن نے ہمارے ساتھ کر دیا. بہت بہت شکریہ سرور باری صاحب آپ کا, آپ نے ہمارے ساتھ گفتگو کی. ایک یہاں بریک کے بعد جو دیگر معاملات ہیں اس پہ بھی بات کرتے ہیں. کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. وزیر اعظم شہباز شریف نے آج ایس سی او سمٹ میں جو فلسطین کے مسئلے پہ جو موقف اختیار کیا ہے وہ کیا ہے, ذرا سنیں. As a result of Israel's ongoing brutal military campaign in Gaza, more than 37,000 people have been martyred, including thousands of children, and millions have been displaced. The UN Human Rights Council's Commission of Inquiry has rightly concluded that Israeli acts amount to war crimes, and according to the International Court of Justice, a plausible genocide for which Israel must be held to account.
In line with the spirit of today's meeting, we must call upon the international community, in particular the UN Security Council, to uphold its responsibility to ensure an immediate ceasefire, free flow of humanitarian assistance, and protection of civilians in entire Gaza Strip. The UN must also ensure the implementation of its resolution for the peaceful settlement of all long-standing disputes. अच्छा, अब शेख वक़ास साहब, इसमें आपके ख्याल में कोई है ऐसी बात जो इसमें मज़ीद इजाफा होना चाहिए था जो नहीं कही गई? एक तो उन्होंने कहा कि इजराइल जो है उसको उसके जो वॉर क्राइम्स हैं उसकी वजह से उसका एहतसाब होना चाहिए और इमीडिएट सीज़ फायर। देखें जी, ये जो बात है कि इमीडिएट सीज़ फायर वाली, ये आपके वज़ीर आज़म तो आज कर रहे हैं। इंटरनेशनल दुनिया में बहुत से सिविलाइज्ड मुल्कों के सदूर जो है वो पिछले कई महीनों से कर रहे हैं आपके सामने सीज़ फायर। इवन अमेरिकन्स कह चुके हैं कि आप जो है वो सीज़ फायर करें, साथ सपोर्ट भी कर रहे हैं, साथ सीज़ फायर की बात भी कर रहे हैं। तमाम इंटरनेशनल फोरम पर ये बात हुई। मैं समझता हूँ कि ये तो एक वो घिसा पिटा सा एक टिपिकल सा जुमला है जो हर कोई पिछले कह रहा है, मगर उनकी कानों पे इसराइलियों के जूं नहीं रिंग रही। मैं समझता हूँ कि यहाँ प्राइम मिनिस्टर को चाहिए था कि तमाम मुस्लिम मुल्कों को शर्म दिलाते, एक लीडरशिप का किरदार अदा करते। वो अरब मुल्क जो अभी इसराइल से ताल्लुकात बेहतर करके अपने आप को अमेरिका से ज़्यादा अलाइन करना चाहते हैं, उनको शर्म दिलाते, हया दिलाते। हमारे दुनिया में 1-2 पासपोर्ट्स हैं, मलेशिया और पाकिस्तान का, जिस पे लिखा हुआ है कि दिस पासपोर्ट इज़ नॉट वैलिड फॉर इसराइल बट अदर। सो मैं ये समझता हूँ, और जो हमारी एक जज्बाती और वो जो अकीदत सी है और जो मामला है, हमें तो इससे बहुत बढ़ के आगे जाना चाहिए था। यहाँ तो वज़ीर आज़म को कहना चाहिए था कि सारे मुस्लिम मुल्क इकट्ठे हो जाएं। ये जो सऊदी अरब ने वो जो एक सुन्नी आर्मी खड़ी की थी जहाँ जनरल रहील शरीफ को ले गए थे, वो किस वास्ते की थी? वो कोई सड़कों से सिग्नल ठीक कराने वास्ते तो नहीं की थी। इनको चाहिए था कि उनको थ्रेट करते, इनको शर्म दिलाते मुसलमान मुल्कों के सदूर को कि गैरत खाओ, बच्चे कट रहे हैं, जल रहे हैं, मर रहे हैं। हम बेगैरत हैं मुसलमान, सब मुसलमान बेगैरत हो चुके हैं। हम सिर्फ तकरीरें करते हैं, बातें करते हैं। पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर इंटरनेशनल फोरम पे ये तो नहीं कह सकता कि हम बेगैरत हैं। नहीं सर, मतलब असी जो कुछ फ़लस्तीन में हो रहा है और जिस तरीके से हम ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि हम कितने दुखी हैं, और हम सिर्फ दुखी हैं, हम कुछ कर नहीं सकते। मैं ये समझता हूं कि मैं तो कुछ नहीं कर सकता, दुआ कर सकता हूं नफल पढ़ के। शायद आप यहां से जिहाद का ऐलान नहीं कर सकते, दुआ कर सकते हैं, मगर पाकिस्तान का वजीर आज़म मैंने बार-बार कोशिश की कि मुझे गजा जाने के लिए वीज़ा मिल जाए। मिस्र का तो मिस्र की गवर्नमेंट भी वीज़ा नहीं देती। वो भी बेशरम लोग। जी मीर साहब, मैं शेख साहब की स्टेटमेंट से इत्तेफाक नहीं करता कि मुसलमान जो है उनमें गैरत की कमी है। मैं इसको ऐसे कहूँगा, वो लफ्ज़ भी इस्तेमाल करना मुनासिब नहीं है। मुसलमानों में बिल्कुल गैरत की कमी नहीं है। तो हमेशा से गैरतमंद थे और गैरतमंद हैं। ये जो इस वक्त सिचुएशन बनी हुई है फ़लस्तीन की, इस पर मैं इनसे इत्तफाक करता हूँ कि इसमें तमाम मुस्लिम उम्मा और उसको लीड करने वाले जो लीडर्स हैं, उन सब के अंदर वो ईमान और वो जज्बा और वो गैरत उभारने की ज़रूरत मौजूद है। ये बात बिल्कुल ठीक है, क्योंकि काम उन्होंने करना है ना। लीड आपको लीडर हमेशा करते हैं। हमारा ये प्राइम मिनिस्टर का आज कोई घिसा पिटा स्टैंस नहीं है, जैसे उन्होंने कहा, ये एक बड़ा फर्म स्टैंस है और उसने हमारी इस कॉज के साथ और फ़लस्तीन के साथ खड़े होने की पाकिस्तान की पॉलिसी को बिल्कुल वाज़ेह कर दी है कि हम इस लड़ाई में किधर खड़े हैं, हमारे जज्बात क्या हैं, और जो जलगार इसराइली की तरफ से हो रहे हैं, इसराइल की तरफ से हो रहे हैं, ये तो बाकी गैर मुस्लिम ममालिक दा भी यही स्टांस है। थोड़ा डिफरेंस किवें जी? डिफरेंस की बात ये है कि ये मामला अब इस्लाम और कुफर की जंग से ज्यादा, जो आपने कहा ना बैनुल अक़वामी बिरादरी, वो ठीक है, ये इस्लाम और कुफर की ही जंग है। नहीं, लेकिन they are being slaughtered just because they are Muslims। नहीं, लेकिन शेख साहब ये तो माने आप कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में साउथ अफ्रीका गया है, साउथ अफ्रीका ने इजराइल के खिलाफ डिसीजन लिया है। नहीं शेख साहब, मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए इसमें मजहब से ज्यादा जो पूरी आदमी बिरादरी खड़ी है फ़लस्तीन के साथ, ह्यूमैनिटेरियंस, इंसानी हुकूक की जो पामाली हो रही है, इसमें गैर मुस्लिम भी हमारे साथ है इस कॉज में। मैं ये बात आपको कह रहा हूँ। अच्छा सर, बट दे आर ओनली बीइंग स्लॉटर्ड बिकॉज दे आर मुस्लिम्स। याद रखिएगा, मतलब हमें गैरत की कमी नहीं है। साड़ियाँ बच्चियाँ, साड़ियाँ भैणा, साड़ियाँ मावा उत्थे अगले साड़ के मार रहे हैं, साढ़े बच्चे ज़बह कर रहे हैं, और हम सिर्फ बैठ के सारे बयान दे रहे हैं। मैं किसी एक आदमी को नहीं, मैं तो अपने हम सब को इंक्लूड करके बात कर रहा हूँ। खुदा की कसम, दुख होता है, तकलीफ होती है।
ہم منافق ہو اس میں گئے. تو ہر مسلمان اسی طرح گلا کرتے ہیں سر. اچھا اس میں تو کوئی دو رائے کی بات اب نہیں ہے. ایک طرف یہ تکلیف بات بھی ہو اور رہی یہ ہے, ساری ہر مسلمان کی یہ جذبات ایک طرف یہ بات ہو رہی ہے, ہر پاکستانی کی یہ جذبات ایک طرف یہ بات ہو رہی ہے جی کہ آل پارٹیز کانفرنس ہونی چاہیے, دوسری طرف 12 جولائی سے جماعت اسلامی جو ہے وہ اسلام آباد میں دھرنا دے رہی ہے, اسلام آباد میں دھرنا دے رہی ہے. تو پھر اے پی سی کیسی ہوگی اگر یہاں پہ دھرنا ہو گیا؟ پہلے تو پی ٹی آئی نے دیا تھا نا دھرنا, اب تو جماعت اسلامی دے رہی ہے. دیکھیے دھرنوں کی اجازت اسلام آباد میں, جو ابھی آپ ڈپٹی کمشنر انتظامیہ کے چند ایکشنز کی بات پروگرام کو شروع میں کر رہے تھے, میر صاحب اگر ہر جماعت کو یا ہر گروہ کو اس بات کی اجازت دی جائے کہ وہ اسلام آباد میں آ کے دھرنا دینا شروع کر دیں تو وہ چلیں, احتجاج ان کا ایک آئینی حق ہے, اس کا ایک طریقہ کار بیٹھ کے بنائیں ہمارے ساتھ. ہمارے آپ اسلام آباد رہتے ہیں, اسلام آباد کے ریزیڈنٹس کے اور آپ کے بحیثیت اسلام آباد کے رہائشی کا آئینی حقوق نہیں ہے کہ آپ گھر سے باہر جائیں, ادھر آئیں, مارکیٹ جائیں, بچے اسکول جائیں, یہ آئینی حقوق آپ کے ہیں نا. اور آپ کے گھر کے سامنے آج دھرنا آ جائے تو آپ کے آئینی حقوق معطل ہیں. تو ہم لوگوں کو اپنا آئینی حق استعمال کرنے دیں احتجاج کا, اور اسلام آباد کے لوگوں کا, دکانداروں کا, ریزیڈنٹس کا, بچوں کا, مریضوں کا وہ آئینی حقوق سلب ہو جائیں کہ ان کی موومنٹ ہی نہ ہو سکے. اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی. سامنے بات دیو اتنے دی موومنٹ تسی ویسے ہی بند کر دیتے ہو. میں نے اسی لیے کہا تو یہ جہاں تک میں نے سنا ہے وہ ان کی پارٹی کا جگہ دیں گے. میں ان کا کوئی سپوکس پرسن تو نہیں ہوں, میں نے تو یہ سنا ہے وہ کہتے ہیں اجازت لینی بھی نہیں نا کوئی. اچھا ہاں انہوں نے کہا ہمیں اجازت کی کوئی ضرورت اچھا, وہ پی ٹی آئی کی طرح اجازت نہیں مانگتے؟ نہیں, پی ٹی آئی والے تو مانگنے جاتے ہیں اور ڈی سی کے دفتر سے گرفتار ہو جاتے ہیں. ہم تو قانون کے مطابق جماعت اسلامی جو ہے اجازت نہیں مانگے. انہوں نے کہا, میں نے جہاں تک سنا, اف آئی ایم کریکٹ, اگر میں رانگ ہوں تو میری معذرت, مگر جہاں تک میں نے سنا مجھے یاد ہے انہوں نے کہا اجازت ملے نہ ملے اسی یہ کار چڑھنا جی. ٹھیک ہے, ہم تو اور رہ گئے, بہتر یہ ہے آپ تمام جماعتوں کو جگہ نہیں ہے اور جیسے جنرل مشرف جلسہ کیتا تھی ایتھے دے دیو, نہ کوئی آ رہا ہے نہ کوئی جا رہا ہے, بہ کے اپنا احتجاج کرن کے سارے اسمبلی دے سامنے, کیوں نہیں دیندے ہو؟ کوئی کسی کا حقوق سلب نہیں ہوں کہ اگر بیٹھیں گے بات کریں گے تو ضرور انہیں ہم کو جگہ دیں گے, لیکن اسلام آباد سر احتجاج انہیں تواڈے خلاف کرنا ہے تو تسی کی بہ کے گل کرو. پہلے بھی بہت سارے دعوے ہوئے ہیں, ہم اس کو ٹیکل کریں گے ودن دا لا. احتجاج تو انہیں تواڈے خلاف کرنا ہے, تواڈی فسطائیت اور تواڈی مہنگائی اور تواڈا جو بجٹ ہے تو سب فرائی کر دیتی ہے. ساڈی ذمہ داری ہے کہ اسی اسلام آباد رہائشیاں دی حقوق دا تحفظ کریے. پاکستان ہر چوک بند کر دیں نہیں, سارے پاکستان دیا گردناں لا چھوڑو, مہنگائی نال اسلام آباد والے دی حقوق تسی سلب نہ کہ اسلام آباد دے سارے چوک بند کرا دیندے ہیں. اچھا میں ادھر ایک بریک لیتا ہوں جی, اور بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. آج وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ نے حد کے عزت کے ایک انتہائی متنازع قانون کے حوالے سے ایک گفتگو کی ہے. معاملہ کیونکہ عدالتوں میں زیر سماعت ہے, میں اس کے میرٹس اور ڈی میرٹس پہ نہیں جاؤں گا. جو چیف منسٹر صاحبہ فرما رہی ہیں وہ سنیں وہ کیا کہتی ہیں. حد تک کہ عزت کا قانون کی جتنی پاکستان میں اس وقت ضرورت ہے شاید کبھی نہیں تھی. جب میڈیا یہ بات کرتا ہے تو مجھے بہت افسوس بھی ہوتا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم حد تک کرنا نہیں چھوڑیں گے, ہم پہ کوئی قانون اپلائی نہیں ہونا چاہیے. دیر بائی میننگ کہ ہم نے جھوٹ بھی بولنا ہے, ہم نے الزام بھی لگانا ہے, ہم نے تہمت بھی لگانی ہے اور ہم نے اس کا کوئی ثبوت بھی نہیں دینا, لیکن آپ قانون کے جو ہاتھ ہیں وہ ہم تک نہیں پہنچ سکتے کیونکہ ہمارے پاس مائک ہے, کیونکہ ہم میڈیا ہیں. تو میڈیا اگر اس چیز پہ انسسٹ کرے کہ ہم جھوٹ بولیں گے اور ہمیں پکڑا نہ جائے تو یہ نہیں ہو سکتا. اچھا, اب بہت ادب سے گزارش یہ ہے کہ جب 2021 میں مریم نواز شریف صاحبہ اپوزیشن میں تھیں اور اس وقت تحریک انصاف کی حکومت جو ہے وہ میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے بل کے ذریعے اسی قسم کا قانون لا رہی تھی, اور ہم نے اس وقت ایک سیمینار کیا تو اس میں مریم نواز شریف صاحبہ نے ہماری حمایت کی تھی, اور وہاں پر میں نے آڈینس کو یہ بتایا تھا کہ اس وقت پاکستان میں میڈیا کی آواز دبانے کے لیے, اکاؤنٹیبلٹی کے لیے کم از کم 36 قوانین موجود ہیں, انکلوڈنگ پیکا ایکٹ 2016. یہ بھی مسلم لیگ نون لے کے آئی تھی. 36 قانون پہلے سے موجود ہیں. تو اس وقت مریم نواز شریف صاحبہ نے وہاں پر ہماری آواز میں آواز ملاتے ہوئے کیا کہا تھا, ذرا سنیں. جہاں پر لیجسلیشن صحافیوں کو سبق سکھانے کے لیے کی جاتی ہو تو وہاں سے میں کس لیجسلیشن کی توقع رکھوں؟ اس نالائق, نااہل اور ظالم حکومت نے اپنے جرائم کو چھپانے کے لیے, اپنی نااہلی کو چھپانے کے لیے, اپنی نالائقی کو چھپانے کے لیے اس کو, صحافت کو جس زنجیر میں باندھنے کی کوشش کی ہے اس زنجیر کا کیا نام ہے؟ میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی. آپ یہ بات یاد رکھیں کہ جب آپ میڈیا کا گلا گھونٹتے تو آپ پاکستان کا گلا گھونٹتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جو میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا جو بل تھا اس کے ہم اس لیے خلاف تھے کہ اس میں اس وقت کی جو حکومت تھی پی ٹی آئی کی, وہ اسپیشل ٹریبیونلز بنانا چاہتی تھی اور اس کے ججز کی اپوائنٹمنٹ بھی خود کرنا چاہتی تھی. تو ہم اس کے خلاف تھے کہ بھئی یہ آپ کس طرح کر سکتے ہیں, یہ غیر آئینی کام. اب جو پنجاب گورنمنٹ حد کی عزت کا قانون لا رہی ہے اس میں بھی یہی ایک کلاس شامل کی گئی ہے کہ اسپیشل ٹریبیونل بنائے جائیں گے اور وہ ٹریبیونلز کے ججز بھی
पंजाब गवर्नमेंट खुद उनको अपॉइंट करेगी, तो जो काम तहरीक इंसाफ कर रही थी वही अगर मुस्लिम लीग नून करे तो वो ठीक कैसे हो गया? देखिए मीर साहब, इसमें थोड़ी सी क्लैरिटी ज़रा होनी चाहिए। जो वज़ीर पंजाब अभी फरमा रही हैं, जो आपने उन्हें 2021 की नवंबर की तकरीर सुनाई है कि मीडिया का गला घोंटना जो है ये पाकिस्तान का गला घोंटना है, ये बिल्कुल ठीक बात है। मैं आज भी इसी बात के ऊपर स्टैंड करता हूँ और वो भी आज इसी बात के ऊपर स्टैंड करती हैं। दो बातें जो हैं वो ज़रा, जो मैंने कहा कि ज़रा वजाहत होनी चाहिए। देखिए, हत्या की इज़्ज़त के हवाले से जो बात हो रही है, मीडिया इस वक्त पाकिस्तान में जो चौथा एक स्टेट पिलर बन चुका है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। बाकी जो हमारे पिलर्स हैं, क्या हम जुडिशरी में रिफॉर्म्स की बात नहीं करते? क्या हम ब्यूरोक्रेसी में रिफॉर्म्स की बात नहीं करते? एक इनडायरेक्ट तरीके से मैं इसी मौजू पे आता हूँ कि हमारे यहाँ मीडिया पे मैंने आप पे या आपने किसी पे कोई भी ऐसी बात जो हक़ाइक़ के मुनाफी हो, कोई इल्ज़ाम लगा दिया। पाकिस्तान में कोई कानून मौजूद है कि मैं आपको पकड़ सकूँ, मुझे पकड़ सकें? कोई कानून नहीं। यही केस अगर आप लेके चले जाएं लंदन की अदालत, हमारे वो मीडिया हाउसेस जो जिनके चैनल तो आप अगर कानून बनाना चाहते हैं, वहाँ आप जीते हैं केस, कानून बनाएं, जुर्माना होता है उस एंकर को, उस टीवी को जुर्माना होता है। आपको पता है, मैं अब नाम नहीं लेना चाहता कि पाकिस्तान में एक मीडिया हाउस को कितने जुर्माने लंदन में हुए। वो ठीक है, लेकिन आर्टिकल 175 हम चाह रहे हैं रेगुलेट हो, और लेकिन आइन के मुताबिक हो ना। बिल्कुल आइन के मुताबिक हो। नहीं, लेकिन फिर आइन के मुताबिक ना हुआ, मैं आपके साथ खड़ा हूं। अच्छा शेख साहब, ये क्या है कि पहले पीका एक्ट मुस्लिम लीग नून लेके आई 2016 में, फिर वही पीका ऑर्डिनेंस उसी को मजीद सख्त करके तहरीक इंसाफ ले आती है, जो मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी का बिल आपकी हुकूमत लेके आती है, उसी किस्म का एक बिल मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ले आती है। जो भी हुकूमत में आता है वो मीडिया की आज़ादी के खिलाफ हो। देखिए सर, बात ये है हामिद भाई, हम गलत करें, ये गलत करें, चीज़ गलत तो गलत ही है, उसको तो सही नहीं कहा जा सकता। अगर हमसे माजी में कोई इस किस्म की लफ्ज़िश हुई है तो वो भी सही नहीं थी, और अब जो ये कर रहे हैं वो भी सही नहीं है। जो आपने चीफ मिनिस्टर साहिबा की गुफ्तगू सुनाई, मुझे तो सिर्फ इतना समझ आई है कि वो जी उसने तकरीर की थी वो भी लिखी हुई सी, जी हुण की थी वो भी लिखी हुई है, वो भी किस लेके आने में वक्त की ज़रूरत है, पढ़ छो, आज वक्त की ज़रूरत है, ये पढ़ दें। गला घोंटने की जो बात हुई है ना सर, बात यह है कि जी वो गला घोंटने वाला कौन है? अगर तो मेरा मुखालिफ है, गवर्नमेंट है, तो फिर भाई वो गला घोंटना है, पाकिस्तान की मौत वाक़या हो जाएगी। मगर अगर वो मैं हूँ तो उसी चूँ नहीं करनी, ये पाकिस्तान की तरक्की के लिए है और हम आपको इजाज़त नहीं देंगे। बात सिर्फ इतनी सी है, मेरे भाई हैं, बड़ा एहतराम है इनका, इन्होंने बाहर की मिसाल दी कि बाहर ऐसे हो जाता है और पाकिस्तान में ऐसे नहीं होता। पाकिस्तान दे बैसियत मुल्क, इधर तो अदालतों में इल्ज़ाम इनके ऊपर और जरदारी साहब पे लगते हैं और सालों सालों लगते हैं, कुछ नहीं होता। पाकिस्तान की पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर वज़ीर आज़म समेत वज़रा झूठ बोल के चले जाते हैं और उनकी पकड़ नहीं होती। मज़े की बात यह है कि ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस झूठ बोलने पे, ये झूठ की बात हुई ना, अब मीडिया झूठ ना बोले। इंडिया के अंदर एक वज़ीर को सीट से हाथ धोना पड़ा था, लाइंग ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, तो इतने रोज़ कूड़ मार देने। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया शेख वकास अकरम साहब, जनाब तारिक फजल चौधरी साहब। और मैं चलते चलते यही गुजारिश करूँगा कि जो वज़ीर आला पंजाब साहिबा ने आज की तकरीर में एक इल्ज़ाम लगाया है कि मीडिया वाले जो हैं वो कहते हैं कि हम झूठ बोलें, किसी की हतक करें, किसी पे झूठा इल्ज़ाम लगाएं, लेकिन कोई हमें पूछे ना, तो क्योंकि जी हमारे हाथ में माइक है। तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। हम 30-35 साल से सहाफ़त कर रहे हैं, तो हमारी तो ये ट्रेनिंग नहीं है, और माजी में आपका भी ये मौक़िफ़ नहीं था। पता नहीं अब आपके मौक़िफ़ में तब्दीली कैसे पैदा हुई है। लेकिन अगर आप किसी पाकिस्तान की सहाफ़ती तंजीम के लीडर की तरफ से, ऑफिस बेरर की तरफ से, किसी इस्टेब्लिश्ड जर्नलिस्ट या एंकर की तरफ से ये अल्फाज हमें सुनवा दें या उसका एविडेंस दे दें कि उसने ये कहा है कि मैं जो है क्योंकि जर्नलिस्ट हूँ और मेरे हाथ में माइक है तो इसलिए मैं झूठ भी बोलूँगा, मैं हतक भी करूँगा, मैं इल्ज़ाम भी लगाऊँगा, कोई मुझे नहीं पूछ सकता, अगर उसने ये कहा है तो काबिल मज़म्मत है। लेकिन अगर आप ये एविडेंस इसकी पेश कर दें तो फिर हो सकता है कि हम आपसे इत्तेफाक कर लें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।